गाड़ियों मोटरसाइकिलों में पेट्रोल डलवा लें, टैंकियां फुल करवा लें। पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने 22 जुलाई सुबह 6 बजे सारे मुल्क के पेट्रोल पंप बंद करने का ऐलान कर दिया। अवाम तैयार हो जाए, पेट्रोल बहरान फिर सर उठाने को तैयार। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने 22 जुलाई को मुल्क भर में पेट्रोल पंप्स बंद करने का ऐलान कर दिया। चेयरमैन पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन कहते हैं मुतालबात पूरे न होने तक हड़ताल जारी रखेंगे। अफरात दर की शरह 38% बुलंद सतह पर पहुंच गई है। 1999 में हुकूमत से तय हुआ था हमें मुनाफा 5% तक मिलता रहेगा, जो अब 2.40 है। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन के मुताबिक जुम्मा के दिन तमाम अफराद अपने टैंक फुल करवा लें। 22 जुलाई से सुबह 6 बजे से पाकिस्तान भर में गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए हड़ताल कर रहे हैं। 9 और 10 मुहर्रम को हड़ताल नहीं करेंगे। पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन का कहना है कि पेट्रोलियम डीलर्स का मार्जिन 5% कर दिया जाए। ईरानी डीजल की स्मगलिंग की रोकथाम के लिए इकदाम किए जाएं। मौजूदा हुकूमत हमें और दूसरों को तकलीफ से बचाने के लिए मसाइल का हल निकालें। दरियाए चनाब फिर से बिफरने लगा। भारत ने चनाब में पानी छोड़ दिया। बड़ा रेला आज चिन्योट से गुजरेगा। खाना के मकाम पर चनाब में पानी की सतह बुलंद होगी। सैलाबी सूरत हाल होने का इम्कान है। अहले इलाका के मुताबिक सड़क दरिया बुर्द होने से रिहायशी मैसूर हो जाएंगे। जमीनी रास्ता मुनक़ता होने से नकल मकानी नामुमकिन हो जाएगी। रिहायशी कहते हैं इन हालात में इंतजामी और रेस्क्यू टीम मौका पर नहीं दूर दराज कैंपों में मौजूद है। 5-6 पिंडां ਜਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਇਸ ਦੇਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸੜਕ ਦਾ ਮੋੜ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਤਾਜੇ ਦਾ ਕੋਟ ਮਾਮਦੀ ਸ਼ਰੀਫ ਨਵਾਂ ਠੱਟਾ ਪੁਰਾਣਾ ਠੱਟਾ ਸਾਰਿਆਂ ਜਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਇਸ ਦੇਣਾ ਇਹ ਰੈਕਸ ਵਾਲੇ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਪਏ, ਕੋਈ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇਮਦਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਪਈ। ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਕਰੀਏ। ਇਹ ਲੋग ਹੁਣ ਇੱਥੋਂ निकलें तो अपने आप तो तंग है। अहले इलाका ने बर वक्त रेस्क्यू करने के इकदाम, नकल मकानी में मदद और घर बनाने के लिए जमीन की फराहमी का मुतालबा किया है। कैमरामैन आरिफ हुसैन के साथ फखर दीवान भुट्टा, सिटी 41 बुहाना। जंग के मकाम पर चनाब में तुग़यानी कायम। त्रेमू हेड पर 47,000 क्यूसेक का रेला पानी से मुताज़िर इलाकों का रास्ता बंद हो गया। दरियाए चनाब फिर बिफरने को तैयार है। पानी का बड़ा रेला हेड मराला से हेड खानकी और हेड कादराबाद से चिन्योट की जानिब रवा दवा है। सैलाबी पानी से जंग में पहले से जेर आब इलाके मजीद मुतासर होंगे। निचले दर्जे के सैलाब से खरोड़ा बाकिर, मोची बस्ती, बस्ती मला और मुल्का इलाके दोबारा से जेर आब। पहले से डूबे हुए इलाकों में मजीद पानी आने लगा है, जिससे दोबारा जमीनी राब्ते मुनक़ता हो रहे हैं। ज्यादा नुकसान हो रहे हैं। आस्ता आस्ता बढ़ती जा रही है मिकदार। मुकम्मल एरिया ये डूब जाएगा। आस्ता आस्ता आज या कल नकल मकानी कर जाएंगे। सैलाबी रेला जंग पहुंचने पर दर्जनों इलाके डूबने का खदशा है। कैमरामैन अली अब्बास के साथ मोहम्मद रमजान मिर्जा, सिटी 41 जंग। बिजली के बिलों से परेशान अवाम को एक और झटका। बिजली की फी यूनिट कीमत ₹1.90 इजाफा। फैसलाबाद के ताजरों ने बिजली की कीमत में इजाफे को मुस्तरद कर दिया। महंगाई के मारे अवाम पर एक बार फिर बिजली गिरा दी गई। बिजली की कीमत ₹1.90 फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी गई। ताजर हुकूमती फैसले पर फट पड़े। जनरल सेक्रेटरी गोल चिन्योट बाजार मोहम्मद सरफराज ने कहा कि बिजली की कीमतों में इजाफे की वजह से इंडस्ट्री को ताले लग चुके हैं। हुकूमत से लोगों से रोजगार छीनने पर तुली है। बिजली महंगी हो गई है ना, कारोबार बिल्कुल ख़त्म हो गया है। इंडस्ट्री बिजली के ऊपर चल रही है। हमारे पाकिस्तान में हर चीज़ बिजली के ऊपर है। कोई चीज़ भी, हम यहाँ तक कि आटा भी जो गंदम हमारी आती है ना, उसकी पिंजाई भी बिजली के ऊपर है। जितनी महंगाई हो रही है, कारोबार बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं। कोई होता ना 25% कारोबार, 30 कारोबार है ही नहीं। गल्ला मंडी के साबिक जनरल सेक्रेटरी अयूब असलम मंज ने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि हुकूमत ने काबिल यकीन हद तक बिजली महंगी कर दी है। अब महंगाई के सैलाब को काबू करना हुकूमत के बस में नहीं रहा। हुकूमत को चाहिए कि लोगों को रिलीफ दे। महंगाई ने बिल्कुल लोगों का जीना दोबर कर दिया है। ये जो खबर अभी आई है कि ₹1 कितने पैसे फिर बढ़ा दिया है, मतलब ये बड़ी अजीब सी बात है। फिर हमारे लोग, हमारे वज़रा साहब, हमारी हुकूमत ये कहती है कि IMF। लोगों को IMF का नहीं पता कि ये है क्या भला। लोगों को रिलीफ चाहिए। ताजिर कहते हैं इंडस्ट्री चलेगी तो मुल्क की मैशत में बेहतरी आएगी। हुकूमत कारोबार को वेंटिलेटर से उतारने के लिए बिजली की कीमतों को कंट्रोल करे। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर शराज भट्ट के साथ फजील अहमद, सिटी 41 फैसलाबाद। हुकूमत की जानिब से सालाना टैक्स का बड़ा हदफ, टैक्स छूट और बिजली समेत एनर्जी टैरिफ पर रियायत न मिलने पर सनअतकार परेशान। कहते हैं नए माली साल में मजीद टैक्स का हदफ इंडस्ट्री के लिए ज़ेर कातिल साबित है। टैक्सेस की भरमार और महंगी बिजली ने सनअतकारों के होश उड़ा दिए। सदर ऐवान सनअत व तिजारत फैसलाबाद डॉक्टर खुर्रम तारिक ने मसाइल में इजाफे का खदशा जाहिर कर दिया। इनका कहना था कि टैक्स के टारगेट्स बहुत ज्यादा रखने से बरामदात में मजीद कमी होगी। बड़े टैक्स हदफ के बोझ से कारोबार मुतासर होने लगे। डॉक्टर खुर्रम तारिक कहते हैं कोई रायत, टैक्स छूट या बिजली सब्सिडी मिलती नजर नहीं आ रही। दूसरे ममालिक में सस्ती बिजली और दीगर सहूलियात मुयस्सर हैं। इस सूरत में हम इनका मुकाबला कैसे कर सकते हैं? हुकूमत की यही पॉलिसी जारी रही तो कारोबार मुकम्मल ठप हो जाएंगे। इम्पोर्ट में कस्टम ड्यूटी एक मेजर कंपोनेंट है टैक्स का। अगर आपकी इंपोर्ट पे वो डाउन है
तो इसका मतलब है कि सारा प्रेशर फिर ये जो फील्ड फॉर्मेशंस हैं, लार्ज टैक्स पेयर यूनिट्स हैं, MTUs हैं, उन पे आ जाएगा और वो फिर अपने हथकंडे इस्तेमाल करेंगे, उनको ऊपर से प्रेशर होगा, तो ये एक नया विशेष साइकिल शुरू हो जाएगा जो कि कारोबार के लिए मजीद खतरनाक। सनतकार कहते हैं साजगार माहौल नहीं मिलेगा तो इंडस्ट्री मालकान काम कैसे जारी रख सकते हैं। दरामदी बिल की कमी की कोशिशों ने मैन्युफैक्चरिंग नामुमकिन कर दी है। कैमरामैन हसन चौहान के साथ मोहम्मद बिलाल डोगर, फैसलाबाद। फैसलाबाद में ताजरों की नुमाइंदा तंजीम सुप्रीम अंजुमन ताजरान इख्तलाफात की नज़र, लेन देन के मामलात ने ताजरों को तकसीम कर दिया, एक दूसरे पर मामलात खराब करने के इल्ज़ाम। सुप्रीम अंजुमन ताजरान को तकसीम कर दिया। सुप्रीम अंजुमन ताजरान की तोड़ फोड़ की वजह क्या बनी, सिटी 41 ने खोज लगा लिया। सदर कारखाना बाजार और सुप्रीम अंजुमन ताजरान के वाइस चेयरमैन ज़ीशान जफर ने बताया कि अमीन बट रेलवे रोड के दुकानदार का लेन देन का मसला हल करने में मदद कर रहा था, जिसकी मावनत रेलवे रोड के साबिक जनरल सेक्रेटरी आफ्ताब बट कर रहे थे। मामला साबिक CPO अली नासिर रिजवी के सामने हल करने की कोशिश की गई, मगर आफ्ताब बट ने दुकानदार के साथ मिलकर 2,50,000 वाले चेक को टेम्पर किया और 50 लाख का चेक बना लिया, जिस वजह से मामलात खराबी की तरफ गए। उनका कहना था कि हाजी असलम भल्ली को आगाह किया गया मगर कोई एक्शन ना हुआ। जब वो उधर पर्चे के लिए ऑर्डर पे लेके गए तो वो 2.5 लाख का उन्होंने 25 लाख कर दिया, टेम्परिंग कर दी उन्होंने। उसकी वजह से जब वो जो मुखालिफ पार्टी जब भट्ट साहब के पास आई, भट्ट साहब ने ये जिक्र भल्ली साहब के साथ किया। उस वक्त मैं, भट्ट साहब और भल्ली साहब एक जनाजे पे जा रहे थे, हम तीनों अरकान मौजूद थे, तो भल्ली साहब ने कहा यार ये बड़ा गैर मुनासिब है। सदर सुप्रीम अंजुमन ताजरान असलम भल्ली ने कहा कि मेरा मकसद खासतन ताजरों की खिदमत करना था। इन्होंने सुप्रीम अंजुमन ताजरान के बिखर जाने पर अफसोस का इजहार किया। 11 से 12 साल हो गए हैं और मैं उसका फाउंडर मेंबर हूँ। मैं कभी दावा नहीं करता कि मैंने ताजरों की बहुत खिदमत की है। ये मेरा किरदार बताएगा, ये आप लोग बताएंगे, ये ताजर लोग बताएंगे कि मैंने कितनी खिदमत की है, कितनी मेहनत की है और इंशाअल्लाह आइंदा भी हम्बल तरीके से, इसी तरीके से मैं अपने ताजरों की खिदमत करता रहूँगा, भले मेरे पास कोई ओहदा हो या ना हो। शहर की नुमाइंदा तंजीम के 2 हिस्सों में तकसीम होने पर ताजरों ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। चेयरमैन अमीन बट को इख्तियारात मिलने के बाद सुप्रीम अंजुमन ताजरान की बाड़ी मुअत्तल हो चुकी है। 10 मुहर्रमुल हराम के बाद नई बाड़ी तश्कील दी जाएगी। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर शराज बट के साथ फजील अहमद, सिटी 41 फैसलाबाद। वासा की बेहिसी इंतजामिया की नाअहली, 30% फैसलाबाद साफ पानी से महरूम, हर चौथा फर्द साफ पानी के हुसूल के लिए दरबदर होने लगा। पंजाब के दूसरे बड़े शहर के वासी साफ पानी को तरसने लगे। वासा की बेहिसी और इंतजामिया की नाअहली, 30% फैसलाबाद साफ पानी से महरूम है। शहरी कहते हैं 10 साल से लाइनें बिछा दी मगर एक बूंद साफ पानी नहीं मिला। पाइप लाइनें जो है ना मीठे पानी वाली डाली हुई हैं और वासा वाले जो है हमें सिर्फ तसल्लियाँ दे रहे हैं। तो कोई बात नहीं, इंशाल्लाह कल को इनका भी टाइम आएगा और हम भी इनको तसल्लियाँ ही देंगे। जब तक हमें जब मीठा पानी नहीं देंगे हम इनको वोट नहीं देंगे। सर बहुत दफ़ा दरख्वास्त की है लेकिन ना हमारी बात नहीं सुनते। हमें बहुत परेशानियां पानी की, तो हमारी अपील है हुकूमत से कि हमें ना मीठा पानी फराहम किया जाए। ये लाइनें क्यों डाली गई हैं? फैसलाबाद में सरकारी नल बीमारियों का बायस बनने लगे। चिब्बा रोड पर वाटर सप्लाई से सीवरेज का पानी आने लगा। अहले इलाका कहते हैं 15 रोज से साफ पानी नहीं आ रहा। जिम्मेदारान बस दफातर तक महदूद, कोई भी दादरसी को तैयार नहीं। पाइपलाइन है ना वासा की, वो भी गंदा पानी आ रहा है, टैंकी में भी जा रहा है और यहाँ से नमाजियों का गुजरना बड़ा मुश्किल हो गया है। इन्होंने बस ठेकेदार को ये कह दिया कि आप ये कनेक्शन करें और आगे काम शुरू कर दें। वो ठेकेदार कहता है मैं नहीं कुछ करता। जो गटर निकालने वाले आते हैं वो कहते हैं जी हमें ऑर्डर नहीं है, हमने वो मशीन लगाई है, हमने बस सिर्फ गार ही निकालनी है। हमारी बिल्कुल फैल रही है, क्यों नहीं मलेरिया की बीमारी फैल रही है, मच्छर बनना शुरू हो गए हैं, जगह जगह ये बदबू आ रही है, दिमागों का मसला बन रहा है, हर चीज़ की प्रॉब्लम नज़र आ रही है। MD वासा के मुताबिक वासा शहर के 70% हिस्से का ही पानी सप्लाई कर रहा है। 100% शहर को पानी की सप्लाई 2030 तक मुमकिन होगी। जायका और फ्रंच प्रोजेक्ट फेज 2 के मुकम्मल होने से 25,000 मिलियन गैलन पानी इस सिस्टम में यौमिया शामिल होगा। फेज 2 प्रोजेक्ट है जहाँ पे 20 बिलियन गैलन की हम उसको सप्लाई देंगे गुगेरा ब्रांच केनाल से, वाटर ट्रीटमेंट, आफ्टर वाटर ट्रीटमेंट। और दूसरा हमारा जायका का प्रोजेक्ट है वो 5 बिलियन गैलन है। इस तरह हम 25 मिलियन गैलन जो है ओवरऑल हम प्रोवाइड करेंगे इंशाल्लाह कभी 5 डेज में। वासा हुक्काम कहते हैं बोसीदा और पुरानी मशीनरी पानी की सप्लाई में मुश्किलात का सबब है। इस माह के इख्तिताम तक चनियोट में 7 पुराने पंप तब्दील करने से पानी सप्लाई में बेहतरी आने की उम्मीद है। कैमरामैन और साथी रिपोर्टर मरियम रजा के साथ वकास अहमद बेग, सिटी 41 फैसलाबाद। चिन्योट में भी साफ पानी का काल। मोहल्ला गफूराबाद, रायचंद, अहमदपुरा, सलारा रोड,
دلخوشاب سمیت متعدد آبادیوں کو صاف پانی میسر نہیں۔ چنیوٹ کی درجنوں آبادیوں میں پینے کے صاف پانی کا فقدان۔ محلہ غفور آباد، رائے چند، احمد پورہ سلارہ روڈ، محلہ دلخوشاب، محلہ معظم شاہ، محلہ ترکھانہ اور دیگر کئی علاقوں کے رہائشی صاف پانی کی بوند بوند کو ترس گئے۔ مسکین پورہ، محلہ نور والا، شاہ گیریاں، محلہ ٹھٹی غربی اور دیگر آبادیوں کے مکین بھی شدید مشکلات سے دو چار ہیں۔ علاقہ مکین کہتے ہیں سیوریج کے باعث زمینی پانی خراب ہو گیا۔ انتظامیہ بر وقت کیمیکلز بدلتی ہے نہ فلٹر، جس سے پانی بدبودار ہے۔ پہاڑی علاقوں کے مکین بسیدہ ٹینکی اور پھٹی پائپ لائن سے گندا پانی پینے پر مجبور ہیں، جس سے شہری معدے اور ہیپاٹائٹس کی بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں۔ پانی بارہ پن ہو گیا پانی میں، اور مختلف جو ہے اس میں کیمیکل آ گئے ہیں، اس کی وجہ سے مختلف بیماریاں جو ہیپاٹائٹس وغیرہ، ایڈز وغیرہ وہ لگ گئی ہیں لوگوں کو، کافی جو خارش کی بیماریاں ہیں وہ بھی لگ گئی ہیں۔ شہریوں نے حکومت پنجاب سے صاف پانی کی فراہمی کو یقینی بنانے اور ذمہ داران کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین محمد اورنگزیب کے ساتھ بابر منیر، سٹی 41 چنیوٹ۔ ٹنگ میں بھی زیر زمین پانی کڑوا، واٹر سپلائی کا پانی قابل استعمال نہیں، 43 سال بعد بھی پانی کا مسئلہ حل نہ ہو سکا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ میں پینے کا صاف پانی نایاب ہو گیا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے ضلع بننے کے 43 سال بعد بھی شہریوں کو پینے کا صاف پانی تک میسر نہ ہو سکا۔ بسیدہ اور خراب پائپ لائن صاف پانی کی فراہمی میں رکاوٹ بن گئیں۔ صاف پانی کی عدم دستیابی پر شہری نالاں، بولے، زیر زمین پانی کڑوا اور واٹر سپلائی کے ذریعے فراہم کیے جانے والا پانی استعمال کے قابل نہیں۔ واٹر سپلائی کی پائپ لائن بسیدہ ہے، جس میں سے آنے والا پانی گندا ہے۔ گندا پانی پینے سے بچے اور بڑے بیمار ہو رہے ہیں۔ پانی استعمال کے قابل نہیں، مہنگا پانی خرید کر پینے پر مجبور ہیں۔ پانی کا یہاں پہ جو گندا پانی آ رہا ہے اس کا مسئلہ یہ بنا ہوا ہے، یہاں پہ لوہے کے پیپ جو ہے نا وہ اوپن تھے پہلے، لیکن آہستہ آہستہ وہ زمین کے اندر چلے گئے، کئی جگہ سے گل گئے، ان کے اندر زنگ لگ گیا اور ان کے اندر نا سیپیج کی وجہ سے وہ جب پانی صاف کرتے ہیں تو گندا پانی جو ہے نا وہ اس کے ذریعے سے گھروں میں آ جاتا ہے۔ یا ڈی پی ایس اسکول کے سامنے جو مثلا پمپ لگے ہوئے ہیں وہاں سے پانی لانے پہ مجبور ہے۔ انتظامیہ کو چاہیے کہ اس پہ غور کرے اور شہریوں کے لیے اچھے پانی کا انتظام کرے۔ پانی نہیں آ رہا جی، پانی دی یہ کشمکش ہو گئی ہے کہ بھی مطلب اسی نا پانی خریدن تے مجبور ہیں سر۔ مطلب گھر نہ دا بھی ہانڈی روٹی بھی نہیں پکدا ہے اس پانی دے نال، بدبو آندی ہے اس پانی دے وچ، تے برائے مہربانی مسئلہ حل ہو جاوے پانی والا، کیونکہ بہت پریشانی ہے جی محلے والے سارے۔ شہری کہتے ہیں انتظامیہ ہمارے حالات پر رحم کرے، پینے کا صاف پانی فراہم کرنے کے لیے اقدامات کرے۔ کیمرہ مین راشد انوار کے ہمراہ احمد ندیم، سٹی 41، ٹوبہ ٹیک سنگھ۔ جعلی سیلز ٹیکس انوائسز کے ذریعے بوگس ریفنڈز کلیم کرنے والے بین الصوبائی گینگ پکڑا گیا۔ فیصل آباد میں رجسٹرڈ ساشا امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ کمپنی نے جعلی سیلز ٹیکس انوائسز پر 110 کروڑ روپے سے زائد کے ریفنڈز کلیم کر دیے۔ جعلی سیلز ٹیکس انوائسز کے ذریعے بوگس ریفنڈز کلیم کرنے والا بین الصوبائی گینگ پکڑا گیا۔ فیصل آباد میں رجسٹرڈ ساشا امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ کمپنی نے جعلی سیلز ٹیکس انوائسز پر 110 کروڑ روپے سے زائد کے ریفنڈز کلیم کر دیے۔ ایف ڈی آئی حکام کے مطابق فیصل آباد ریجنل ٹیکس دفتر کے کارپوریٹ زون میں رجسٹرڈ ساشا امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ کمپنی نے کوئٹہ کی 2 فرضی کمپنیوں کے ساتھ گٹھ جوڑ کیا۔ ساشا امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ نے کاغذی ریکارڈ میں دونوں کمپنیوں سے 7 ارب روپے کی خریداری ظاہر کی، جس کے بعد خریداری کی بنیاد پر 110 کروڑ روپے سے زائد کے ریفنڈز کلیم کیے۔ ریفنڈ کی تحقیقات کے دوران چوری پکڑی گئی۔ ساشا امپورٹ اینڈ ایکسپورٹ کمپنی کے خلاف قانونی کارروائی شروع کر دی گئی۔ محکمہ کسٹمز کی جانب سے امپورٹ ایکسپورٹ کے کاروبار میں ٹیکس شفافیت لانے کے لیے اقدامات۔ کاروباری طبقے کو ریلیف فراہم کرنے کے لیے 14 اگست سے ایکسپورٹ فیسیلیٹیشن اسکیم نافذ کرنے کا فیصلہ۔ ایکسپورٹ سے متعلق دیگر قوانین منسوخ کر دیے گئے۔ اس حوالے سے ماہر کسٹم امور و جنرل سیکرٹری کسٹم کلیئرنگ ایجنٹس ایسوسی ایشن اسماعیل سہروردی نے کہا 14 اگست سے ایکسپورٹ کے دیگر SROs منسوخ ہو جائیں گے۔ اس نظام سے ٹیکس چوری کا خاتمہ ہو سکے گا۔ کاروباری طبقے کو بھی ریلیف ملے گا۔ غیر ضروری کاغذی کارروائیوں میں بھی کمی لائی جائے گی۔ ویئر ہاؤسز کے NOC کی ہر سال تجدید کروانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ خام مال کی خریداری انکم ٹیکس، سیلز ٹیکس سے مستثنی ہوگی۔ DGFDA آصف چودھری کی زیر صدارت ڈیولپمنٹ اینڈ فائنانس کمیٹی کا اجلاس۔ واسا کے رواں مالی سال کے 10 ارب 73 کروڑ 30 لاکھ روپے کی بجٹ تجاویز کی منظوری دی گئی۔ FDA کی 4 ارب 81 کروڑ 90 لاکھ روپے اور واسا سے متعلقہ 5 ارب 91 لاکھ 40 ہزار روپے کی تجاویز شامل ہیں۔ MD واسا خالد رضا خان، ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل FDA عابد حسین بھٹی، ڈائریکٹر فائنانس محمد شہاب اسلم، ڈائریکٹر فائنانس واسا شہریار حسن اجلاس میں شریک ہوئے۔ ڈپٹی کمشنر کے نمائندہ افسران سمینہ نیازی اور دیگر محکموں کے نمائندوں نے بھی اجلاس میں شرکت کی۔ ڈائریکٹرز فائنانس FDA اور واسا نے آئندہ مالی سال کے سالانہ بجٹ کی تجاویز کی تفصیلات سے آگاہ کیا۔ DGFDA کا کہنا تھا کہ بعض تجاویز میں معمولی رد و بدل کے ساتھ ان کی منظوری دی گئی۔ تجاویز میں آمدن کے وسائل میں اضافے کو فوقیت دی گئی ہے۔
کفل ٹوٹا خدا خدا کر کے سٹی 41 کی مسلسل کاوشیں رنگ لے آئی. فیصل آبادی شہر کے تاریخی ورثے گھنٹہ گھر کے غیر گھڑیال فور کی بلاخر سنی گئی. میونسپل کارپوریشن نے 2 ہفتوں میں گھڑیال کی ساکن سوئیاں حرکت میں لانے کی یقین دہانی کروا دی. 8 بازاروں کا مرکز شہر فیصل آباد کی پہچان تاریخی عمارت گھنٹہ گھر کے گھڑیال کی سٹی 41 بنا. آواز 1.5 ماہ سے زائد عرصہ تک ساکن رہنے والے گھنٹہ گھر کی سوئیاں کریں گی اب حرکت. سٹی 41 کے بار بار غیر فعال گھڑیال کا معاملہ اٹھانے پر چیف آفیسر میونسپل کارپوریشن نے نوٹس لے لیا. یہ بھی ہم کمیٹی بھی بنا دیں گے, اس کی ایک رسپانسبلٹی دیں گے کہ کوئی اس کو چیک بھی کرے پراپرلی. ہمارے جو انجینئر ہیں, ہمارے ایکشن صاحب ہیں, MOI ہیں, ان کو رسپانسبلٹی دیں گے. جو سب انجینئر اس کی ڈیوٹی لگائیں گے کہ پراپرلی چیک کرتا رہے. باقی آپ کو یہ تھوڑا سا جو ہے نا ٹیکنیکل کام ہے. CO میونسپل کارپوریشن زبیر وٹو کہتے ہیں لیگل پروسیجر مکمل کرنے کے بعد 15 دنوں میں گھنٹہ گھر کا گھڑیال فعال کر دیا جائے گا. پروسیجر ہے جو ہمارے پیپرا روٹ کے تحت ایک چیز کو ٹھیک کروانا ہوتا ہے, اس میں ہم پروسیس کرتے ہیں. انشاءاللہ کوئی 15 دن لگ جائیں گے, اس کو ٹھیک کرواتے ہیں انشاءاللہ. 1.5 ماہ سے خراب گھڑیال جلد ٹھیک ہونے کی امید پر شہریوں نے خوشی کا اظہار کیا ہے. کیمرامین وحید محمود کے ساتھ محمد علی نارو, سٹی 41 فیصل آباد. اسی کے ساتھ ہی آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں ڈسٹرکٹ اسپتال ٹوبہ ٹیک سنگھ میں آرتھو آپریشن تھیٹر 1 ماہ بعد فعال. ڈسٹرکٹ ہسپتال ٹوبہ ٹیک سنگھ میں آرتھو آپریشن تھیٹر 1 ماہ کے بعد فعال کر دیا گیا. آپریشن تھیٹر کی بندش سے مریضوں کو مشکلات درپیش تھیں. MS ڈاکٹر کاشف باجوہ کے مطابق آپریشن تھیٹر مرمتی کام کی وجہ سے بند کیا گیا تھا. آپریشن تھیٹر بند ہونے کی وجہ سے مریضوں کو مشکلات کا سامنا تھا. آپریشن کے لیے طویل انتظار کرنا پڑتا تھا. ڈاکٹر کاشف کا کہنا تھا کہ آپریشن تھیٹر فعال ہونے کے بعد آپریشن شروع ہو گئے ہیں. ہمارا آپریشن تھیٹر آرتھو آپریشن تھیٹر ریویمپنگ کے لیے ہم نے ان کی کمپنی کو ہینڈ اوور کیا تھا, PMU والوں کو. تو وہ انہوں نے آج الحمدللہ ہمیں ہینڈ اوور واپس کر دیا. تو ان کے پیشنٹ تھوڑے سفر ہوئے, لیکن ہم نے دوسرے آپریشن تھیٹر میں کیٹر کیا. لیکن اب الحمدللہ 100% ہم اپنے آپریشن تھیٹر فعال ہونے کی وجہ سے سارے پیشنٹ آرتھوپیڈک کے وہ ہم یہاں پر ڈیل کریں گے. ہسپتال انتظامیہ کا کہنا تھا کہ حکومتی ہدایت کے مطابق مریضوں کو علاج معالجے کی بہترین سہولیات فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہیں. کیمرہ مین راشد انوار کے ہمراہ احمد ندیم. محکمہ پرائمری سیکنڈری ہیلتھ نے فیصل آباد کے 36 بنیادی مرکزی صحت کے اوقات کار 6 گھنٹے سے بڑھا کر 24 گھنٹے کر دیے. 1 اگست سے بنیادی مرکزی صحت کو 24/7 کے طور پر شمار کیا جائے گا. وفاقی حکومت محرم میں فوج اور رینجرز کی تعیناتی کی منظوری دے دی. پنجاب نے DPOs کو فوج تعینات کی تاریخ کا اختیار دے دیا. محکمہ داخلہ کے مطابق اضلاع کے DPOs 1 محرم سے 10 محرم تک فوج طلب کر سکیں گے. محکمہ داخلہ نے فوج تعیناتی کا اختیار اضلاع کے DPOs کو دے دیا.